क्या इरादे हैं कि कूफे कि क्यों कि ये खाता है, ये बंदे हैं, ये तहरीरें, ये वादे, ये शहादतें मेरे साथ मरने की, बैत करने की, मुझ पर एतमाद करने की। इब्ने साद ने कहा तुम्हें उनसे वफा की है उम्मीद, नहीं जानते वफा, जो ये नहीं जानते वफा क्या। इन पर एतमाद कर बैठे हो, फरमाया मेरे पास खाते हैं, फुला चौधरी कूफे का फुला सिरदार, और चौधरी को लुके हुए जो बड़े लोग होते हैं, सियासी लोग हो, और शहर के जो सियासी लोग होते हैं, चौधरी लोग होते हैं, ये कोई छुपे हुए होते हैं, बड़े मशहूर होते हैं। फुला चौधरी, फुला सिरदार, फुला साहेब, फुला ताजिर, फुला आलिम, ये मेरे पास खाते हैं। इन्होंने कहा आ जाओ, फसल पक गई है, कट्टन वाला कोई नहीं, हम बड़े तंग हैं, तेरे हाथ पे बैत करेंगे, अगर तू ना आया क्यामत के दिन तेरे नाने को शिकायत करेंगे। इन्होंने खत लिखे हैं, ये मेरे पास खत हैं, 18,000। कितने खत? 18। बोरी पलटती, बोरी पलटती। इब्ने साद ने कहा ओ जड़ा मेरे लश्कर चौधरी खलोता उसका भी खत है कि हाँ उन्ना के तो फिर मेरे नाल खलोता ही। और ओ चौधरी, ओ चौधरी, ओ चौधरी, हजरत हुसैन के पांव तले से जिन्होंने खत लिखे वफाओं का यकीन दिलाया, बयत करेंगे, साथ देंगे, वो दुश्मन की फौज में, हजरत हुसैन एक एक खत लिख के देख के कहते हैं फलां चौधरी साहब ये तुहाडा खत नहीं, उस आख्या पांच तन पाक दी सौ। ए मेरा नहीं, फुला चौधरी साहब ये आपका खत नहीं है, ना मेरे ते फरिश्ते नु पता नहीं, ये आपका नहीं है, मुझे क्या पता। एक एक चौधरी इनकार कर गया। अब हजरत हुसैन को समझ आई कि जो इब्न अब्दुल्ला इब्न उमर कहते थे, इब्न अब्बास कहते थे, अबू सईद खुदरी कहते थे, वो ठीक कहते थे, सच कहते थे, मुझे मक्के से नहीं आना चाहिए था, मेरे साथ धोखा हो गया। ओए सरगोधा के लोगों, बंदियालवी फिर एक दफा हाथ बांधता है पढ़े लिखे तबका के सामने, कल अखबारें लिखेंगी इंशाअल्लाह लिखेंगी। और कॉलेज के मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, बेटों, नौजवानों, तुम कॉलेज की तारीख की किताबों में जब करबला का वाकया पढ़ते हो, यह बात वहां भी लिखी हुई है, दुनिया की कोई किताब लाइए उर्दू में, अरबी में, फारसी में, गुजराती में, पश्तो में, कोई किताब लाइए, ये बात वहां मौजूद न हो, बंदियालवी हर सदा भुगतेगा। हजरत हुसैन को जब पता चला मेरे साथ धोखा हो गया, तो हजरत हुसैन ने इब्ने साद के सामने तीन शर्तें पेश की। बोलो बोलो, कितनी शर्तें पेश की? ये सही है, ये गलत है? क्या अखबारों वाले नहीं लिखेंगे? लिखेंगे। रसाल टीवी वाले भी कहे तालिब जोर ही ना आखे थे साड़ी जोर नहीं, सब लिखेंगे इंशाअल्लाह, सब बोलेंगे। इब्ने जरीर ने लिखा, और तू लिख या ना लिख, इब्ने जरीर ने लिखा तू लिख या ना लिख, इब्ने कसीर ने लिखा तू लिख या ना लिख, इब्ने असीर ने लिखा तू लिख या ना लिख, इब्ने खुलदून ने लिखा तू लिख या ना लिख, इब्ने खल्लेकान ने लिखा तू लिख या ना लिख, मिनहाजुस सुन्ना में इब्ने तैमिया ने लिखा और तू लिख या ना लिख, किताबुश शाफी में तेरे तूसी ने लिखा। ये जितनी किताबों के हवाले मैंने दिए, फरीकैन की किताबें, सब ने लिखा कि हजरत हुसैन ने इब्ने साद के सामने कितनी शर्तें पेश की। बोलो बोलो, कोई बंदा इसको झुठलाए? चलो तारीख पे चलते हैं, तीन शर्तें पेश की।
کل اخباروں والے لکھیں گے، تم انشاءاللہ پڑھو گے، تمہیں کل بندیالوی یاد آئے گا کہ رات وہ یہ بات کر رہا تھا، آج اخباروں والوں نے بھی اس بات کو لکھا۔ تین شرطیں پیش کی، ان میں پہلی شرط تھی مجھے واپس جانے دو۔ بولو بولو بولو، پہلی شرط کیا تھی؟ بار بار ہاتھ باندھ رہا ہوں سمجھانے کے لیے، مجھے واپس جانے دو۔ ہن یزید ٹھیک ہو گیا سی؟ بولو، ہن اسلام قائم ہو گیا سی؟ ہن دین قائم ہو گیا سی؟ ہن خطرہ ٹل گیا سی؟ اب خطرہ ٹل گیا ہے، دین کامل ہو گیا ہے، مذہب بچ گیا ہے، نانے کا دین بچ گیا ہے، یزید ٹھیک ہو گیا ہے، مومن ہو گیا ہے، امیر المومنین ہو گیا ہے، ٹھیک ہو گیا ہے، درست ہو گیا ہے۔ بولو نہیں نہیں، تو پھر یہ شرط کیوں پیش کی مجھے؟ بولو بولو مجھے۔ اور لوگوں پتہ نہیں میری بات کو سمجھو کہ نہیں سمجھو، میری بات کو سمجھو کہ نہیں سمجھو، میں اہل سنت کا عالم، میں علماء دیوبند کا ایک ادنا خادم، میں اشاعت التوحید و سنہ کا نمائندہ، میرا یہ عقیدہ ہے۔ لے مانگا سزا معاف کروا لے مانگا، اور وہ کہتا ہے ثواب ضائع کروانا چاہتے ہو؟ غازی علم الدین شہید نے موقف ہو نہیں بدلا، ابو الکلام آزاد نے موقف ہو نہیں بدلا، حضرت سمیہ نے موقف نہیں بدلا، زنیرہ نے موقف نہیں بدلا، ابو فقیہ نے موقف نہیں بدلا، اور بلال تپتے ہوئے کولیاں تے لیٹ کے موقف نہیں بدلیا، ڈٹے ہوئے۔ حضرت حسین نے یہاں آ کے موقف بدلا؟ کوئی جواب دے دنیا کا آدمی، مجھے واپس جانے دو۔ اگر یہ جنگ کفر اور اسلام کی جنگ تھی، اگر یہ مارکہ حق و باطل کا مارکہ تھا، تو مجھے دنیا کا کوئی آدمی اس کا جواب دے، حسین واپس کیوں جانا چاہتا ہے؟ اس طرح تو حضرت حسین کی پوزیشن خراب ہوتی ہے، پوزیشن اعلیٰ تب ہوتی ہے جب بندیالوی کا موقف مانو گے کہ حضرت حسین کے ساتھ کیا ہو گیا تھا۔ بولو بولو بولو، حضرت حسین فریب میں آئے، حضرت حسین کے ساتھ دھوکہ ہو گیا، اور یہاں آ کے حضرت حسین کو سمجھ آ گئی کہ میرے ساتھ کیا ہو گیا ہے۔ حضرت حسین صاحب فراست ہیں، ذہین ہیں، فتین ہیں، دیانتدار ہیں، امانتدار ہیں، جو ہی بات سمجھ آئی موقع بدل لیا اور فرمایا مجھے واپس جانے دو۔ اگر کفر اسلام کی جنگ ہوتی حسین کٹ جاتا، واپس۔ دوسری شرط کیا ہے؟ مجھے اسلام کی سرحدوں پہ بھیجو، تاریخ کی تمام کتابیں اٹھاؤ، مجھے اسلام کی سرحدوں پہ بھیجو تاکہ میں کافروں سے لڑتے ہوئے شہید ہو جاؤں۔ کس کی سرحدوں پہ بھیجو؟ حکومت کس کی ہے؟ بولو بولو بولو۔